में ये अनफॉर्चुनेट है और अनएक्सेप्टेबल है पूरी रियासत जम्मू और कश्मीर के लोगों के लिए, खासकर सूबा जम्मू को फरोख्त के लिए यहाँ इन्होंने रख लिया। ये दिन दिहाड़े यहाँ के बेरोज़गार नौजवानों के ऊपर शब खून मारा गया। यहाँ के नौजवान चाहे वो किसी भी मज़हब से, किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, उनका फ्यूचर जो है वो तबाहाल कर दिया। हमारा जो मुल्क है जमहूरी मुल्क है, उसके उलट यहाँ हुआ जब ये 5 अगस्त 2019 को ये यहाँ दफ़ा 370 और 35A को तोड़ा गया। ये अनकॉन्स्टिट्यूशन इन्होंने तोड़ा, शब खून मारा, क्योंकि इसका जमहूरी तरीका ये था कि यहाँ सरकार बनाई जाती, जम्मू कश्मीर में इलेक्शन होते, चुनकर जो सरकार आती, यहाँ के लोअर हाउस अपर हाउस में इसके खिलाफ बिल पेश होता और वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है वहाँ जाकर वहाँ भी अक्सरती राय से इसको तोड़ा जाए। पार्लियामेंट हाउस के अंदर हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह साहब ने ये पूरी रिकॉर्ड के साथ और पूरे 1 अरब 30 करोड़ लोगों के सामने ये बोला कि जम्मू कश्मीर को आने वाले दिनों में जो उनकी ज़मीन और उनकी नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। मुल्क के होम मिनिस्टर ने बताया और आज उसी बात से वो खुद इनकार करके रातों रात अपने ही बयानों से आज हमारे होम मिनिस्टर मुकर गए और कल की तारीख में उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि हिंदुस्तान का कोई भी बाशिंदा रियासत जम्मू और कश्मीर में ज़मीन खरीद सकता है। मुझे लगता है ये इन्होंने जो इस वक्त इलेक्शन जो हैं बिहार में हो रहे हैं, वहाँ हारी हुई बाजी को पलटने के लिए इन्होंने यहाँ के नौजवानों पे, यहाँ रियासत जम्मू और कश्मीर के बाशिंदों के ऊपर शब खून मारा। जी सर, आपका नाम क्या है और अभी जो हाल ही में लैंड लाज जो अमेंड किए गए हैं जम्मू कश्मीर के अंदर, उसके बारे में आपकी क्या राय है? सबसे पहले मैं अंजर साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं ब्लॉक कांग्रेस कमेटी ठाठरी का ब्लॉक प्रेसिडेंट हूँ और मेरे साथ यहाँ मेरे ब्लॉक के जनरल सेक्रेटरी मुश्ताक साहब भी बैठे हैं। जो ये लैंड लॉ इन्होंने इम्प्लीमेंट किया यहाँ रियासत जम्मू और कश्मीर में, ये अनफॉर्चुनेट है और अनएक्सेप्टेबल है पूरी रियासत जम्मू और कश्मीर के लोगों के लिए। जैसा मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब इन्होंने खासकर सूबा जम्मू को फरोख्त के लिए यहाँ इन्होंने रख लिया। कल जब हमने अचानक 2 बजे के बाद ये खबरें चैनलों पे सुनी, न्यूज़पेपर पे आज सुबह पढ़ी कि यहाँ पे तमाम तर जो लोग हैं वो यहाँ ज़मीन बग़ैर किसी कागज़ के, बग़ैर किसी सबूत के यहाँ ख़रीद सकते हैं, तो ये हमारी आने वाली नस्लों के लिए बहुत ही मुश्किल है। और ये दिन दिहाड़े यहाँ के बेरोज़गार नौजवानों के ऊपर शब खून मारा गया, क्योंकि यहाँ गरीब लोग रहते हैं, ज़मीन बहुत कम है, यहाँ जो ज़मीन कम है, वसाइल कम है, तो यहाँ बाहर के लोग यहाँ आकर बसेंगे और जब यहाँ वो ज़मीनें ख़रीदना शुरू होंगे, बाहर से बहुत अमीर लोग यहाँ पे आके अपना कारोबार शुरू करेंगे, तो जाहिर सी बात है कि आहिस्ता आहिस्ता जो है यहाँ के नौजवान चाहे वो किसी भी मज़हब से, किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हों, उनका फ्यूचर जो है वो तबाहाल कर दिया। और हमने जब लोगों के साथ इस बारे में बात की तो तमाम तर लोग जो किसी भी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं वो कुछ लोग जो इसकी मज़म्मत कर रहे हैं और कुछ लोग दबे ज़बानों में इसकी मुखालफत कर रहे हैं। और आपने देखा कि आज जम्मू के रहने वाले लोगों ने इसके ख़िलाफ़ ज़ोरदार मुज़ाहरा भी किया और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में तमाम लोग इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने जा रहे हैं। जैसा कि सर अमित शाह जी ने जो है 370 के एब्रोगेशन के वक़्त कहा था कि जम्मू कश्मीर के लैंड्स और जॉब्स को सिक्योर रखा जाएगा। अभी जो है जैसा कि आपने कहा कि यहाँ की लैंड्स और जॉब्स जो है अब सिक्योर नहीं रही, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, जब ये दफ़ा 370 यहाँ टूटा तो ये हमारा जो मुल्क है जमहूरी मुल्क है। यहाँ अगर कोई हुकूमत, कोई भी चुनी हुई सरकार जब लोगों के हक़ में कुछ फ़ैसला करती है तो वो इस फैसलों को करने के बाद लोगों के सामने उन फैसलों को रखती है। और जमहूरी मुल्क में ये होता है कि उसके हक़ में कुछ लोग खुशी बनाते हैं और जिन लोगों को अनएक्सेप्टेबल होता है तो वो उसकी मज़म्मत करते हैं, कुछ मुज़ाहरों की सूरत में करते हैं, कुछ प्रेस रिलीज़ों की सूरत में करते हैं। तो उसके उलट यहाँ हुआ जब ये 5 अगस्त 2019 को ये यहाँ दफ़ा 370 और 35A को तोड़ा गया, तो मेरी जो राय है और हमारी पार्टी की जो राय है और हमारी पार्टी का जो स्टैंड है वो ये है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशन इन्होंने तोड़ा, शब खून मारा, क्योंकि इसका जमहूरी तरीका ये था कि यहाँ सरकार बनाई जाती, जम्मू कश्मीर में इलेक्शन होते, चुनकर जो सरकार आती, यहाँ के लोअर हाउस अपर हाउस में इसके ख़िलाफ़ बिल पेश होता और वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता वहाँ जाकर वहाँ भी अक्सरती राय से इसको तोड़ा जाता। अब तोड़ा जब गया तो फ्लोर
کے اندر پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر ہمارے ہوم منسٹر امت شاہ صاحب نے یہ پوری ریکارڈ کے ساتھ اور پورے 1 ارب 30 کروڑ لوگوں کے سامنے یہ بولا کہ جموں کشمیر کو آنے والے دنوں میں جو ان کی زمین اور ان کی نوکریوں کا تحفظ دیا جائے گا. اور آج آپ دیکھتے ہیں جب دیا گیا تو لوگوں کو بھروسہ آیا کہ 370 توڑا ہمیں ہماچل کی طرز پہ 371 دیا جائے گا، جس سے ہمارے یہاں نوجوانوں کی نوکریاں، روزگار اور یہاں کی زمین کی پروٹیکشن ملے گی. اور ایک اچھا سٹیپ تھا، ایک اچھی بات تھی. لیکن ہم بھارتیہ جنتا پارٹی سرکار کے کن کن اعلانوں پر ہمارے لوگ، ہمارے یہاں کے جموں کشمیر کے لوگ بھروسہ کریں گے؟ اب پارلیمنٹ کے فلور پر جس بات کو یہاں کے ہمارے ملک کے ہوم منسٹر نے بتایا اور آج اسی بات سے وہ خود انکار کر کے راتوں رات یہاں یہ اعلان کر دیا کہ بھائی، اور اس کے بعد انہوں نے ڈومیسائل سرٹیفکیٹ یہاں نکالے اور لوگوں نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. ڈومیسائل سرٹیفکیٹ نکالے اور اس میں انہوں نے یہ پروویژن رکھا کہ جو 9-10 سال یہاں رہے گا اس کے بعد ان کو یہ ڈومیسائل سرٹیفکیٹ ملیں گے اور اس کے بعد وہ یہاں زمینیں خرید سکتے ہیں. تو لوگوں نے پھر بھی دبے زبان میں ہی صحیح اس کو قبول کیا. لیکن آپ نے دیکھا کہ اپنے ہی بیانوں سے آج ہمارے ہوم منسٹر مکر گئے اور کل کی تاریخ میں انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ ہندوستان کا کوئی بھی باشندہ ریاست جموں و کشمیر میں زمین خرید سکتا ہے. مجھے لگتا ہے یہ انہوں نے جو اس وقت الیکشن جو ہیں بہار میں ہو رہے ہیں وہاں ہاری ہوئی بازی کو پلٹنے کے لیے انہوں نے یہاں کے نوجوانوں پہ، یہاں ریاست جموں و کشمیر کے باشندوں کے اوپر شب خون مارا. کیونکہ لینڈ پروٹیکشن ہماچل کے اندر ہے، ناگالینڈ کے اندر ہے، ہمارے ملک کی باقی کچھ بہت ساری ریاستوں میں ہے. تو یہاں کون سا جرم تھا اگر وہ یہاں لینڈ پروٹیکشن ہمیں یہاں دیتے اور یہاں ہماری نوکریوں کو یہاں بچاتے؟ اس لیے میری گزارش ہے جموں کشمیر کے تمام لوگوں سے، خاص کر صوبہ جموں کے نوجوانوں سے، لوگوں سے، کہ وہ اس سرکار کے خلاف سڑکوں پہ نکل آئے اور جمہوری طریقے سے اس سرکار کے ان فیصلوں کی مذمت کریں، چاہے وہ زبان سے کریں یا ووٹ دیتے وقت ووٹ کا حق جو ہے ان کو دیا گیا، لوگوں کو ہمارے آئین نے دیا ہے، اس کا استعمال کرتے وقت ان لوگوں کی مذمت کریں. جیسا کہ سر ابھی ڈی ڈی سی الیکشنز یہاں پر ہونے والے ہیں، یہاں پر کنسٹیٹوئنسیز بنائی گئی ہے اور حال ہی میں جو ہے سیٹیں بھی ریزرو کر دی گئی ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا رائے؟ دیکھیں ڈی ڈی سی الیکشن کا جہاں تک تعلق ہے تو ان الیکشن کی طرح ہمارا اور یہاں کے لوگوں کا کوئی وہم و گمان نہیں تھا، کیونکہ آئین جو پنچایتی راج ایکٹ ہے اس کے مطابق اس سے پہلے یہاں الیکشن ہوئے تھے. جو پنچایت کا سیکنڈ ٹائر جو تھا بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کے الیکشن ہوئے تھے، تمام جموں کشمیر میں اس کے چیئرمین بنے تھے جہاں جہاں الیکشن ہوئے. صوبہ جموں میں تو مجھے لگتا ہے لگ بھگ تمام ڈسٹرکوں میں الیکشن ہوئے اور یہاں چیئرمین بنے. اور جب مجھے لگتا ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ بورڈ میں ان کے لوگ نہیں آئیں گے تو انہوں نے آج یہاں اچانک سے یہ فیصلہ لیا کہ ہم امینڈمنٹ کر رہے ہیں پنچایت راج ایکٹ میں، اور انہوں نے کانسٹیچوئنسی بنائی. ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں کہ چلو گراس روٹ لیول پہ چھوٹی کانسٹیچوئنسیاں بنائی، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ حق ملے گا اور لوگ اس میں جو ہے میدان میں آ کر اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے اور چن کر آئیں گے. لیکن اس میں ایک بدقسمتی ہے کہ جب بھی کوئی ڈیمیلیٹیشن ہوتی ہے تو اس میں آئین کے مطابق، ہمارا جو آئین ہے اس کے مطابق کمیٹیاں بنتی ہیں، جب کہ ہم نے دیکھا اس میں کوئی کمیٹی نہیں آئی. 16 تاریخ کو انہوں نے اعلان کیا، 19 تاریخ کو ہمارے پاس آرڈر پہنچتے کہ ہم نے یہ کانسٹیچوئنسیاں بنائی. جو کہ میں آپ کو کہوں کہ بہت سارے علاقوں میں، جیسے گندو بلاک میں آپ جائیں اور سارے بلاکوں میں جائیں، جہاں کچھ پنچایتیں انہوں نے کاٹ کر دوسرے بلاکوں کے ساتھ لگائی جو وہاں کے رہنے والے لوگوں کو ان ایکسیپٹیبل ہیں، اور انہوں نے ان کے خلاف جو تاریخ تھی آبجیکشن کی، وہ آبجیکشن بھی دائر کی. لیکن وہ آبجیکشن نام نہاد وہ ڈیٹ رکھی تھی اور 23 تاریخ تک جو آبجیکشنیں دائر کی، اور اس کے بعد 24-25 کو انہوں نے نوٹیفیکیشن دوسری نکالی کہ بھائی یہ جو ہے کانسٹیچوئنسیاں ایکسیپٹیبل ہے، اور ہمارے پورے ڈسٹرکٹ میں کوئی بھی آبجیکشن انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کی. تو اس کا مطلب ہے غیر آئینی طریقہ یہ استعمال کرتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ بدقسمتی سے ریزرو جو 33% کوٹا ریزرو ہوتا ہے لیڈیز کے لیے، تو ہمارے چھاترو بلاک میں تو اس کے لیے قانون ہوتا ہے کہ اگر آپ نے سیریل نمبر 1, 7, 9, 12 مان لو یہ پکڑا تو پوری ریاست میں ایک ہی قانون لاگو ہوتا ہے. ہر ایک بلاک میں، ہر ایک ڈسٹرکٹ میں یہی سیریل چلتا ہے. جبکہ آج ڈسٹرکٹ ڈوڈا میں
या डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ या सूबा जम्मू में आप लीजिए, आपको मैं रिकॉर्ड दिखाऊंगा कि अगर डिस्ट्रिक्ट डोडा में सीरियल नंबर 1, 4, 7, 12 है तो डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ में और ही कुछ सीरियल नंबर हैं, डिस्ट्रिक्ट रामबन में और ही कुछ सीरियल नंबर हैं। तो ये सरासर नाइंसाफ़ी है लोगों के साथ और हम इसकी मज़म्मत करते हैं। अभी जो है कांग्रेस पार्टी की क्या राय है यहाँ पर कि डीडीसी इलेक्शन लड़ने के बारे में? देखिए, हर वो जमहूरी अमल जो हम जिसकी आईन ने इजाज़त दी है, हम जमहूरी अमल में यकीन रखते हैं और हम इन इलेक्शनों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और इंशाल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लेने की भी कोशिश करेंगे। और लोगों को हम यही बताएंगे कि भाई ये जो लैंड प्रोटेक्शन आप देखिए, इसका भी इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया, रियासत के नौजवानों का रोज़गार इन्होंने छीन लिया, इन्होंने अपने ही किए गए वादों से मुकर जाते हैं। तो हम जमहूरी तरीके जो हैं वो इख्तियार करेंगे इन इलेक्शनों में। जहाँ तक अभी तक हमारी पार्टी हाई कमान का जो है, हम इन इलेक्शनों में, और मुझे लगता है हम इन इलेक्शनों में हिस्सा लेंगे और जमहूरी तरीके से जो ये गलत तरीके से कदम उठा रहे हैं उनको जमहूरी तरीके से उनकी मज़म्मत करते रहेंगे।